वेलकम टू दी हॉरोस्कोप सेगमेंट। हमें ज्वाइन किया सैयद अली जंजानी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम जंजानी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। जंजानी साहब, आज हम स्लीपिंग डिसऑर्डर्स के बारे में बात करें तो मैं चाहूँगी कि आप बताएं एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, जिन लोगों को नींद नहीं आती है, मतलब सारा सारा दिन या रातों को वो जागते हैं, 2-2 3 दिन तक सो नहीं पाते हैं, तो उनके लिए क्या रेमेडीज हैं? देखिए, एस्ट्रोलॉजी के अंदर हम किसी भी फर्द वाहिद का जब जायचा बनाते हैं तो उसके अंदर दो प्लैनेट्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं इस वजह से। हम्म। एक है मून और दूसरा है वीनस। मून कंट्रोल करता है ह्यूमन बॉडी के इमोशंस को, ह्यूमन बॉडी में मौजूद उसके वाटर लेवल को। और वीनस कंट्रोल करता है एक ह्यूमन बॉडी के अंदर उसकी शुगर की जो टेंडेंसी होती है या उसकी मिकदार को। जी। कि अगर आपके बर्थ चार्ट के अंदर ये दो प्लैनेट्स खराब हों, या आपकी बॉडी के अंदर वाटर का इनटेक कम हो, डिहाइड्रेशन बहुत ज्यादा हो, या आपका शुगर लेवल अप या डाउन चल रहा है, तो उस वजह से आपके अंदर बहुत ज्यादा टेंडेंसी होती है स्लीपिंग डिसऑर्डर की। और ये बचपन से ही फिर डेवलप होना शुरू हो जाती है। कि एक तो कोशिश करनी चाहिए हर शख्स को कि वाटर का जो इनटेक है, पानी का इस्तेमाल जो है, चूंकि आपकी बॉडी 70% वाटर कैरी करती है, आप कभी भी उसको डिस्टर्ब ना होने दें, आपका जो भी ज़ोडिक साइन है। और हम्म। मीठा, कि मीठे की जो मिकदार है वो आपकी हमेशा बैलेंस्ड होनी चाहिए। अगर ये दो चीज़ें आपकी खराब चल रही होंगी तो 99% हमने एस्ट्रोलॉजी में ये केसेस देखे हैं कि उनको ना सोने की आदत हो जाती है या ज़रूरत से ज़्यादा सोने की आदत पड़ जाती है। और इसकी सबसे बेहतरीन एक रेमेडी मैं आपको बता देता हूँ कि वो लोग जिनको सोने की बीमारी है, या ज्यादा सो रहे हैं या कम सो रहे हैं, हम्म। वो कोशिश करें कि जब भी सोएं अपना जो बेड है या जी। जो अपना तकिया है उसकी डायरेक्शन नॉर्थ की तरफ रखें, हम्म। शुमाल की तरफ, कि सर आपका नॉर्थ की तरफ हो, आपके जो टांगे हैं, पाँव हैं, वो आपके जुनूब की तरफ होंगे। तो आपको अगर सोने का कोई प्रॉब्लम आ रहा है, आपको सोते वक्त अजीब गरीब किस्म के वहम आते हैं, वसवसे आते हैं, क्योंकि ये जितने भी स्लीपिंग डिसऑर्डर हैं ये इस सदी के हैं। हम्म। गुज़िश्ता सदी के अंदर स्लीपिंग डिसऑर्डर्स उस तरह से नहीं थे, क्योंकि ह्यूमन सर्कल कुदरत के मुताबिक काफी हद तक चल रहा था। अब हमारा मोस्टली ये होता है कि हम कुदरत के अगेंस्ट चलते हैं। हम रातों में काम भी करते हैं, हम रातों को जागते भी हैं, हम रातों को बहुत सारी एक्टिविटीज कर रहे होते हैं, कि दिन का जो वक्त है वो हमने कम कर दिया और रातों का वक्त हमने ज्यादा। तो ज्यादातर उन लोगों के अंदर भी ये हम्म। प्रॉब्लम आते हैं जी। जो रातों में काम कर रहे होते हैं। और इसका एक स्टोन भी होता है, एक वाइट पर्ल, सुच्चा मोती। खवातीन बड़े शौक से ज्वेलरी में पहनती हैं कि अपने जी। प्रॉपरली जायचे को चेक करवा के इसको पहने। और ओपल एक स्टोन आता है, वो भी पहना जाता है। और एक छोटा सा अमल और वजीफा भी मैं आपको बता देता हूँ कि कुरान पाक की बड़ी खूबसूरत एक सूरह, सूरह फल्क, कि सूरह हम्म। फल्क को अगर आप रात को सोने से पहले अपने साथ पानी का एक गिलास रखें और उसके ऊपर 7 दफा पढ़ के उसको दम कर लें, और वो आपने पीना नहीं है। जब आप जी। सुबह सोकर उठेंगे तब आपने उसको पीना है, ताकि आपकी जितनी भी नेगेटिव एनर्जी है वो पानी एब्जॉर्ब कर चुका हो। आपने जो पानी पे दम किया है वो ऑलरेडी उसमें मौजूद होगा, दमशुदा। तो अगर आप ये अमल सिर्फ 7 डेज करते हैं तो 8वें दिन आप यकीन करें, मैंने 3-4 लोगों के ऊपर इसको किया, हम्म। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा पॉजिटिव रिजल्ट मिला। कि हम्म। 7 दफा सूरह फल्क पढ़ के पानी पे दम करके रख दें, सुबह उठ के आप निहार मुंह उस पानी को पी लें, तो आपको नींद का जो प्रॉब्लम है 8वें रोज से बेहतर होना शुरू हो जाता है। तो ये कुछ इसकी चीजें हैं, अगर कर ली जाए तो बेहतर हो जी, सकती है। बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी एंड आई होप ये लोगों के लिए हेल्पफुल भी हो। अच्छा संजानी साहब, कुछ लोगों को खराटों का भी तो इतना इशू होता है, और कुछ लोग जी, इस वजह से डिस्टर्ब भी बहुत होते हैं, तो इसकी क्या रेमेडी हो सकती है कि किसी के खराटों से बचा जा सके? इसमें ऐसा है कि मेडिकली तो बताते हैं कि आपके नाक के अंदर कुछ हड्डी वगैरह बढ़ जाए, कम हो जाए, हम्म। तो इसकी रेमेडी एस्ट्रोलॉजिकली आप घर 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 के अंदर ना एक ऑयल मौजूद होता है, तेल, सरसों का तेल। हम्म। आप अगर उस सरसों के तेल के ऊपर 7 दफा सूरह फातिहा पढ़ के और उसके सिर्फ 2 ड्रॉप्स आप एक सीधे नाक में और एक उल्टे नाक के अंदर रात को डालकर या उंगली से लगा लें, हाँ और हाँ। आप रात को सो जाते हैं, तो विद इन 14 डेज या 15 डेज के अंदर जो खराटों का प्रॉब्लम है वो आहिस्ता आहिस्ता आपका बेहतर होना शुरू हो जाता है। ये अगर ओके। कर लिया जाए तो ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव है।
اچھا زنجانی صاحب، وہ بچے جو چاہتے ہیں کہ ان کے جو ایگزامز ہیں ان میں ان کا رزلٹس اچھے آئیں اور اس کے بعد ان کی فیورٹ یونیورسٹی میں ایڈمیشن بھی ہو جائے، تو ان کے لیے کیا ریمیڈی ہے؟ وہ کیا کر سکتے ہیں کہ یہ سب چیزیں جو انہیں ان کی خواہشات ہیں وہ پوری ہو سکیں؟ اچھا، اس کے لیے موسٹلی اسٹوڈنٹس کو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ جب بھی بیٹا پڑھنے کے لیے بیٹھیں تو ہوں، آپ کا جو فیز ہے، جو آپ کی اسٹڈی ٹیبل ہے، اس کی ڈائریکشن آپ کی اگر ایسٹ کی طرف ہوگی، جب آپ گھر میں ہوں، میں اسکول کالجز کی بات نہیں کر رہا ہوں، جب آپ گھر میں اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، ایگزام کی تیاری کر رہے ہو، تو اس وقت آپ اپنا چہرہ مشرق کی طرف رکھ کے جو بھی پڑھیں گے تو وہ آپ جی، بڑے اچھے طریقے سے سمجھ بھی لیں گے، آپ کو یاد بھی آ جائے گا، آپ ایک ایسی فریکوینسی میں چلے جاتے ہیں کہ جو آپ کے مائنڈ کی جو کمانڈ ہے اس کو اوپن کر دیتی ہے، کہ جو پڑھ رہے ہوتے ہیں، جو سمجھ رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کو یاد ہونا شروع ہو جاتا ہے اس ڈائریکشن کے اندر۔ ہوں، اور دوسرے نمبر پہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا نافع۔ یا نافع کو جب بھی آپ پڑھنا شروع کریں تو آپ اس کو 9 دفعہ صرف پڑھ لیں اپنی اسٹڈی کے آغاز سے پہلے، اور پھر آپ جو بھی ایگزام دیں گے اس کے اندر کافی حد تک امید ہے کہ آپ کے مارکس آپ کی امیدوں کے مطابق آ سکتے ہیں، تاکہ آپ کسی اچھی ایڈمیشن یونیورسٹی کے اندر لے سکیں۔ ہوں، تو یہ بڑا مجرب عمل ہے جو کیا جاتا ہے، اور بہت سارے جی۔ اسٹوڈنٹس نے اس سے فائدہ بھی حاصل کیا ہے۔ اچھا جی، لاسٹلی زنجانی صاحب، آج کا دن تمام سٹارز کے لیے کیسا رہے گا؟ آج ٹیوزڈے ہے۔ ایریز کی اگر بات کی جائے تو آج ان کا مزاج کافی عاشقانہ ہے، رومانٹک ہے، محبت کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ہوں، آج ان کو گینز بھی مل سکتے ہیں، والدین بچوں کی طرف توجہ بھی دیں گے، فن ایکٹیویٹیز کریں گے۔ ٹورس کی اگر بات کی جائے تو ان کا زیادہ تر وقت فیملی، گھر والوں کے ساتھ، گھر کی ذمہ داریاں، گھر میں مہمانداری ہو سکتی ہے، اپنی گاڑی سواری کی چیک اپ مینٹیننس کرواتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ جمنائی کی اگر بات کی جائے تو ان کے لیے مصروفیت بے پناہ رہے گی، ہو سکتا ہے آج ان کو کھانے کا پینے کا ہوش نہ رہے اور تھوڑا سا وہم اور وسوسوں کا شکار ہو جائیں گے، تو کوشش کریں گفتگو کر لیں تاکہ جو بھی وہم یا کسی سے ناراضگی ہے وہ ختم ہو، بہن بھائیوں سے اسپیشلی۔ کینسرینز کی اگر بات کی جائے تو فائنینشلی اعتبار سے آج کا دن بہت اچھا ہے، گفتگو بے پناہ کریں گے کہ ہاتھ جوڑنے پڑیں گے ان کے آگے، خدا کا واسطہ چپ کر جائیں، بہت زیادہ باتونی نظر آ رہے ہیں، رشتہ داروں سے بھی ملاقات متوقع ہے۔ لیو کی اگر بات کی جائے تو صحت ان کی بہت اچھی، ول پاور ان کی بڑی اسٹرانگ، کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں، گھومنے پھرنے کا ارادہ بن سکتا ہے، خریداری کریں گے، ریلیشن شپ میں بہتری رہے گی۔ ورگوس کو احتیاط کرنی ہے، خرچہ بڑھ جائے گا، بن بلائے مہمان یا ناگہانی قسم کا کوئی خرچہ ان کے اوپر آ سکتا ہے، تو اپنے فائنینسز کو کنٹرول میں رکھیں، دھوکہ دہی فراڈ کا اندیشہ بھی نظر آ رہا ہے۔ لبرا ہوں، کی اگر ہوں، بات کی جائے تو آج کریئر کا گین ہے، پروفٹ ہے، دوستوں سے ملاقات متوقع ہے، کوئی نہ کوئی ایک ان کی خواہش پوری بھی ہو سکتی ہے۔ جو لوگ آن لائن ٹریڈنگ کرتے ہیں ان کے لیے بہت اچھا دن رہے گا۔ اسکارپینس کی اگر بات کی جائے تو عزت میں اضافہ، رسپیکٹ میں اضافہ، کریئر میں اسٹیبلٹی، استحکام نظر آ رہا ہے، کسی اہم فرد شخصیت سے ملاقات متوقع۔ بے روزگار افراد کوشش کریں، آج روزگار ملنے کے مواقع بھی ہیں، یا کوئی اچھی خبر اس حوالے سے مل سکتی ہے۔ سیجیٹیریس کے لیے آج روحانیت کا عنصر غالب رہے گا، والدین کی جانب سے معاملات میں بہتری متوقع دکھائی دیتی ہے، ان سے کوئی فائدہ لینا مل جائے گا۔ نیند پرسکون، آج کوئی خواب دیکھ رہے ہیں اس کی تعبیر ضرور معلوم کریں۔ اس کے بعد کیپریکارن کی اگر بات کی جائے، بغیر وجہ کے سفر مت کریں، مشکلات ہیں، حادثات ہیں، نیند ان کی ڈسٹرب رہے گی، اوور برڈن رہیں گے، لڑائی جھگڑے کا اندیشہ، ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ ایکویریس کے لیے آج ریلیشن شپ کا اچھا دن، انکم آمدن میں بہتری، دوسروں سے کام لینے میں آسانی رہے گی، خریداری کرنے کا موقع ملے گا۔ پائسز والوں کی اگر بات کی جائے تو آج اپنی صحت پر توجہ دیں، قرض لینے سے گریز کریں، کولیگز کے ساتھ پرابلمز پیدا ہو سکتے ہیں، اہم چیزیں گم سکتی ہیں، چوری ہو سکتی ہیں، اپنی قیمتی چیزوں کی حفاظت کریں۔ جی، جی زنجانی صاحب بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔